अल्लाह ताला की इबरत के वाक़यात नमूदार होते रहते हैं और परवरदिगार अपने बंदों को ये दिखाते रहते हैं कि अगर इनके किसी नेक बंदे पर वक्त आता है तो वो इनका साथ देते हैं और हर हाल में अल्लाह ताला इसकी खुद हिफाजत करते हैं। ये वाक़या महकमा नहर के सुपरिटेंडेंट इंजीनियर का है। इनका एक पागल बेटा था। ये अपने बेटे को घर में अक्सर बांध कर रखते थे क्योंकि इनका बेटा अगर बंधा हुआ नहीं होता था तो ये घर के अंदर चीज़ों को तोड़ने लग जाता था, जिस वजह से पूरे घर का माहौल ख़राब हो जाता था। इंजीनियर साहब अपने बेटे का इलाज भी कर रहे थे इस सोच के साथ कि क्या पता मेरा बेटा ठीक हो जाए। एक दिन इनका बेटा घर में रस्सी के साथ नहीं बंधा हुआ था। मुलाजिम की लापरवाही की वजह से इसने पूरे घर के अंदर हज़ारों रुपए का नुकसान कर डाला। इंजीनियर साहब का एक डॉक्टर था जो कि काफ़ी गहरा दोस्त था। ये अपने बेटे को अपने दोस्त डॉक्टर के पास ले आया। इसके पास आकर कहने लगा कि डॉक्टर साहब मेरे बेटे का कोई इलाज करें, इसने हमें काफ़ी तंग कर रखा है। ये ना हो कि मैं इसका गला घूंट कर इसे मार ही डालूं। डॉक्टर साहब ने जब ये बात सुनी तो इसने इंजीनियर साहब से कहा कि देखें, आप अल्लाह से डरें। क़यामत वाले दिन अल्लाह ताला को क्या हिसाब देंगे। ये ना हो कि क़यामत वाले दिन आपकी अजियत का सबब आपका बेटा ही बन जाए। बस आप अल्लाह ताला से दुआ करें कि वो आपके बेटे को सेहत कामला अता फरमाएं और इसको नॉर्मल कर दें। डॉक्टर साहब ने इंजीनियर साहब को दिलासा देने की कोशिश की तो इंजीनियर साहब कुछ जाकर ठंडे हुए। डॉक्टर साहब ने इसके बेटे के लिए कुछ दवाएं लिख दी और कहा कि इसको खिलाते रहिएगा। इंजीनियर साहब अपने बेटे को साथ लेकर घर आ गए। घर आकर ये अपने बेटे की देखभाल करते रहे। कुछ ही दिनों बाद इंजीनियर साहब को बताया गया कि इनकी ड्यूटी एक ऐसे इलाके के अंदर लगा दी गई है जहां पर एक नई नहर की खुदाई चल रही है। अब आप काम के सिलसिले में वहीं जाएंगे। इंजीनियर साहब घर चले आए और आकर घर बताया कि मैं कुछ दिनों के लिए नहर की खुदाई पर जा रहा हूँ और मुलाजमों को बताया कि मेरे बेटे का ख्याल रखना, ध्यान करना कि ये कहीं पर भाग न जाए और इसकी हिफाजत का जिम्मा अब आप लोगों पर है। इंजीनियर साहब अपने साथ कुछ सामान लेकर सफ़र पर रवाना हो गए। यहाँ पर आकर ये काम करने लगे। यहाँ पर पहले से मजदूर नहर की खुदाई में लगे हुए थे। इंजीनियर साहब भी अब नहर की खुदाई वाली जगह पर मौजूद थे। एक दिन इंजीनियर साहब के पास कुछ दूर से भागते हुए मजदूर आ गए और आकर कहने लगे कि इंजीनियर साहब आप हमारे साथ चलें, हमने खुदाई के दौरान कुछ निकाला है, आप हमारे साथ चलकर वो देखें। अब इंजीनियर साहब इनके साथ चले आए। इसने मजदूरों के साथ आकर देखा कि मजदूरों ने तकरीबन ज़मीन के 30 फीट नीचे एक बंदे की लाश निकाली हुई थी। जब इंजीनियर साहब ने इस लाश को देखा तो ऐसे लगा कि ये बंदा कभी मरा भी ना हो और ये वैसे का वैसे था जिस हालत में ये अपने मालिक के हकीकी से जा मिला था। इसके मुंह के ऊपर एक सेब रखा हुआ था। इस सेब को जब उठाया तो इसमें से सेब के कतरे बहने लगे। फिर दोबारा सेब को इसके मुंह के ऊपर रख दिया गया। सब ने जब ये सारा मामला देखा तो काफ़ी हैरान हो गए और इस बंदे को दोबारा सही सलामत दफना दिया गया। इंजीनियर साहब कुछ दिनों बाद घर वापस लौट आए तो इनका दोबारा डॉक्टर साहब के पास चक्कर लगा। डॉक्टर साहब ने इंजीनियर साहब से पूछा कि सुनाओ बेटे का क्या हाल है। तो इंजीनियर साहब ने कहा कि अब वो पहले से नॉर्मल है। फिर डॉक्टर साहब कहने लगे कि आपने जो अपने बेटे के बारे में पिछली बार बातें की थीं वो आप गुस्से में कह गए थे, इसलिए इसमें आपकी कोई गलती नहीं है। फिर इंजीनियर साहब ने डॉक्टर को कहा कि मैं ड्यूटी के सिलसिले में नहर की खुदाई पर गया हुआ था तो वहाँ पर मैंने अजीबोगरीब मंजर देखा है। एक बंदे की ज़मीन के नीचे लाश मिली और इसके मुंह के ऊपर एक सेब रखा हुआ था। जब इस सेब को उठाया तो इसमें से सेब के कतरे बहने लगे। फिर हमने दोबारा सेब को बंदे के मुंह पर रख दिया। मैं ये हैरान हुआ कि देखो अल्लाह ताला अपने बंदों की किस तरह मदद करते हैं और वो इनकी मरने के बाद भी हिफाजत फरमाते हैं और इनको रिज़्क तक पहुंचाते रहते हैं। बेशक
میں نے جب یہ منظر دیکھا تو کافی متاثر ہو گیا اور میں نے اپنے بیٹے کے بارے میں جو الفاظ پچھلی بار بولے تھے ان سے اللہ تعالیٰ سے معافی مانگتا ہوں، دوبارہ ایسے الفاظ نہیں بولوں گا۔ اس کے بعد انجینئر صاحب اپنے بیٹے کی دیکھ بھال پہلے سے بھی زیادہ اچھے طریقے سے کرنے لگے۔ ایک نوجوان آدمی کا باپ کافی برا ہو چکا تھا۔ اس کی بیوی نے اپنے شوہر سے کہا کہ تمہارا باپ کافی برا ہو چکا ہے، اس کے روز روز کام کر کے میں تھک چکی ہوں، مجھ سے اور کام نہیں ہوتے، تم ایک کام کرو، اپنے باپ کو لے جا کر کسی یتیم خانے کے اندر داخل کر دو تاکہ ہم باقی زندگی سکون سے گزار سکیں۔ اگر تم ایسا نہیں کرو گے تو میں گھر چھوڑ کر میکے چلی جاؤں گی۔ اس کا شوہر اپنی بیوی کا کہنا مانتے ہوئے باپ کو یتیم خانے چھوڑنے کا پورا ارادہ کر لیتا ہے اور یہ اپنی بیوی سے کہتا ہے کہ چلو تم فکر نہ کرو، میں کل کو یتیم خانے میں جا کر اس کے سربراہ سے بات کر کے آؤں گا۔ اگلی صبح یہ یتیم خانے کے سربراہ کے پاس چلا آیا۔ یہاں پر آ کر اس نے تمام طریقہ کار معلوم کیا اور گھر واپس چلا آیا۔ اگلی صبح ہوئی تو یہ اپنے باپ کو یتیم خانے داخل کرنے کے لیے ساتھ لے کر چل پڑا۔ کچھ دیر بعد یہ یتیم خانے پہنچ گئے۔ یہاں پر آ کر اس نے یتیم خانے کے سربراہ سے اپنے والد کی ملاقات کرائی۔ جیسے ہی سربراہ اس کے والد صاحب سے ملا تو یہ ایک دوسرے سے باتیں کرنے لگے۔ اب یہ اپنے باپ کو یہاں پر چھوڑ کر واپس آ رہا تھا تو اس کی بیوی کا فون آ گیا۔ اس کی بیوی نے شوہر سے فون پر کہا کہ تم یتیم خانے کے سربراہ کو یہ بھی کہتے آنا کہ کسی بھی تہوار پر یہ ہمارے پاس نہ آئیں، بہتر یہی ہے کہ یہ ہمیشہ کے لیے آپ کے پاس ہی رہیں۔ اب یہ نوجوان جو پوری طرح سے اپنی بیوی کا غلام تھا، اسے یہاں تک بھی معلوم نہیں تھا کہ میں اپنے باپ کے ساتھ کیا کر رہا ہوں اور کل کو آخرت میں کیا جواب دوں گا۔ یہ واپس یتیم خانے کے سربراہ کے پاس چلا آیا۔ اس نے یہاں پر آ کر دیکھا تو اس کا باپ اور یتیم خانے کا سربراہ آپس میں کافی گھل مل کر باتیں کر رہے تھے۔ اس نے یتیم خانے کے سربراہ سے کہا کہ آپ میرے باپ کو کب سے جانتے ہیں؟ لگ تو ایسے رہا ہے آپ ایک دوسرے کو کافی عرصے سے جانتے ہیں۔ یتیم خانے کے سربراہ نے کہا کہ میں تمہارے باپ کو تب سے جانتا ہوں جب یہ آج سے 30 سال پہلے تمہیں اسی یتیم خانے سے لینے کے لیے آئے تھے، کیونکہ ان کی کوئی اولاد نہیں تھی تو اس لیے یہ تمہیں اس یتیم خانے سے اٹھا کر لے گئے تھے اور تمہیں اپنا حقیقی بیٹا بنا لیا تھا۔ جیسے اس نوجوان آدمی کو یہ بات معلوم چلی کہ میرے باپ نے مجھے ایسے پالا جیسے میں ان کا سگا بیٹا ہوں، مجھے کبھی میرے سگے باپ کی کمی محسوس نہیں ہونے دی اور نہ ہی مجھے معلوم ہونے دیا کہ میرا سگا باپ کوئی اور تھا، اور آج جب ان کی باری آئی تو میں ان کو یتیم خانے کے اندر چھوڑ کر جا رہا ہوں۔ اس کی غیرت جاگی اور یہ اپنے باپ کو ساتھ لے کر واپس گھر چلا آیا۔ یہاں پر جب اس کی بیوی نے دیکھا تو یہ شور مچانے لگی۔ اس نے اپنی بیوی سے صاف صاف کہہ دیا کہ میرا باپ یہیں پر رہے گا، اگر تم یہاں پر رہنا چاہتی ہو تو ٹھیک ہے، ورنہ میں تمہیں چھوڑ دوں گا۔ جیسے اس نے یہ بات کہی تو اس کی بیوی کی عقل ٹھکانے آ گئی اور یہ نوجوان اپنے باپ کی خدمت کرنے لگا۔ مزید اچھی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ شکریہ۔